बुढ़ापे में जवानी जैसी ताकत चाहते हो तो रोज़ाना ये कलमा पढ़ा करो, बेशक वज़ू हो या ना हो। मोहतरम नाजरीन, जब इंसान बुढ़ापे में पहुंच जाता है तो इस पर तरह तरह की बीमारियां गालब आ जाती हैं, जैसे थकने लगता है, कमज़ोरी में इसको आ पकड़ती है और दिल के अंदर एक ऐसा बोझ महसूस होता है, आंखों की बीनाई कमज़ोर हो जाती है, कान सुनने में भारी हो जाते हैं, हड्डियां जो अब जवाब देने लगती हैं और चलने फिरने की ताकत भी नहीं रहती। इंसान चाहे कितना ही दुनिया में ताकतवर हो, लेकिन बुढ़ापे में आकर वो अपने आप को बेबस महसूस करता है। खाने पीने की ख्वाहिश तो रहती है, लेकिन जिस्म इसकी ताकत नहीं रखता। हिरस और ख्वाहिश बढ़ जाती है, लेकिन इन्हें पूरा करने की सिकत बाकी नहीं रहती और दिल के अंदर एक हसरत रह जाती है कि काश इंसान जवानी की ताकत वापस हासिल कर पाता। मोहतरम अजीज़ों, बुढ़ापे की इस मजबूरी में अक्सर इंसान तन्हाई का शिकार हो जाते हैं। अपने ही बच्चे, अपने ही रिश्तेदार इसको बोझ समझने लगते हैं। बाज़ दफ़ा औलाद भी नाफरमानी करने लगती है और इंसान की इज्जत घटने लगती है। हालांकि यही इंसान जवानी में कमा कर अपने घर वालों की कफालत करता रहता है, लेकिन बुढ़ापे में इसे सहारा देने वाला कोई नज़र नहीं आता। यही वह वक़्त होता है जब इंसान के दिल में एक ख्वाहिश जागती है कि काश कोई ऐसी ताकत इसे मिल जाए जो इसके बुढ़ापे को आसान बना दे, इसके दिल को सुकून मिले और इसका जिस्म कमज़ोरी से निकल कर फिर से ताजगी महसूस करे। मोहतरम अजीज़ों, यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत से बढ़कर कोई सहारा नहीं। अल्लाह करीम है, रहीम है। वो जिसे चाहे इज़्ज़त दे और जिसे चाहे ज़िल्लत दे, वो जिसको चाहे ताकत अता करे और जिसको चाहे कमज़ोरी में डाल दे। लेकिन ये हकीकत है कि अल्लाह के कलाम और अल्लाह के ज़िक्र में एक ऐसी बरकत है जो इंसान को बुढ़ापे की मजबूरियों से निकाल देती है और इसे सुकून अता कर देती है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स अल्लाह का जिक्र करता है, अल्लाह इसके दिल को सुकून अता फरमाता है और फरिश्ते इसके गिर्द जमा हो जाते हैं। मोहतरम नाज़रीन, ये कलमा पढ़ने से चेहरों पर नूर आ जाता है, दिल में सुकून उतरता है और इसकी रूह ताज़ा हो जाती है। यही वजह है कि अगर कोई बंदा बुढ़ापे में भी ये चाहता है कि इसको जवानी जैसी ताकत मिले, इसके दिल को करार मिले और अपनी ज़िंदगी के आखिरी दिनों में भी खुश और सुकून महसूस करे, तो ये रोज़ाना ये कलमा ज़रूर पढ़ना चाहिए। इस कलमे के पढ़ने से अल्लाह ताला इसके दिल को हिम्मत अता फरमाते हैं, इसके जिस्म को ताजगी अता फरमाते हैं और इसकी रूह को नई रोशनी मिलती है, जिससे बुढ़ापे की कमज़ोरियाँ ख़त्म होकर ताकत और सुकून में इस हिस्से में आता है कि मोहतरम नाजरीन, जो राज है वो हमारे अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अता फरमाया है कि ज़िक्र अल्लाह के साथ जुड़ी हुई हर बात में इंसान के लिए राहत है, इसमें बरकत है, इसमें ताकत है। अगर इंसान बुढ़ापे को भी खुशहाल बनाना चाहता है तो इसे अल्लाह का जिक्र नहीं छोड़ना चाहिए और ख़ास तौर पर सोने से पहले लाजमी पढ़ें। इस वक्त को जिक्र और दुआ के साथ ज़रूर करना चाहिए ताकि अल्लाह ताला अपनी रहमत के दरवाज़े खोल दे और बुढ़ापे की कमज़ोरियाँ जवानी की ताकत में बदल जाएं। जब इंसान के दिल में बुढ़ापे की कमज़ोरी और बेबसी जगह बना लेती है तो इस वक्त सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ही रब्बुल इज़्ज़त की ही याद इसे सहारा देती है। दुनिया के इलाज और दुनिया की दवाइयाँ एक हद तक जिस्म को सहारा दे सकती हैं, लेकिन दिल का सुकून सिर्फ अल्लाह के ज़िक्र से नसीब होता है। कुरान पाक में है, अल्लाह ताला ने फरमाया, सुन लो, अल्लाह के जिक्र से ही दिलों को इत्मीनान हासिल होता है। यह हकीकत है कि जब बंदा अपने रब को याद करता है तो इसकी रूह को एक नई ताजगी मिलती है और वो कमज़ोर जिस्म को भी ताकत महसूस करता है। जो ज़ुबान जिक्र में मशगूल रहती है, अल्लाह ताला इस ज़ुबान को बरकत अता फरमाता है और इसके असरात पूरे दिन पूरे बदन पर पड़े रहते हैं। मोहतरम अजीज़ों, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला फरमाते हैं, मैं अपने बंदे के साथ होता हूँ जब वो मुझे याद करता है, और अगर वो मुझे अपने दिल में याद करे तो मैं भी उसे अपने दिल में याद करता हूँ, और अगर वो किसी मजमा में मुझे जिक्र करे तो इसका जिक्र मैं भी अपने मजमे में करता हूँ। जो इससे बेहतर है, यह हदीस हमें बताती है कि जिक्र की बरकत से बंदा तन्हाई भी में भी महफूज रहता है, और जब वो दूसरों के साथ जिक्र करता है तो अल्लाह का जिक्र अपनी ख़ास महफिल में फरिश्तों के दरमियान फरमाते हैं। ये काम ईमान है कि इंसान को आसमानों पर याद किया जाए। इसी तरह एक वाक़या मिलता है कि एक बुजुर्ग बुढ़ापे में बहुत कमज़ोर हो गए थे।
चलने फिरने की ताकत ना रही थी, लेकिन इनकी ज़ुबान से हमेशा जिक्र जारी रहता था। इनसे पूछते कि इनकी हालत में कमज़ोरी में लेकिन इनका चेहरा हमेशा रोशन रहता है, तो वो फरमाया करते थे ये अल्लाह के ज़िक्र की बरकत है। जब बंदा ज़िक्र को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेता है तो बुढ़ापे में भी इस पर भारी नहीं होता, बल्कि ज़िक्र की रोशनी इसको हिम्मत अता करती है और कमज़ोरी के बावजूद दिल में एक ऐसा जवानी जैसा जोश पैदा हो जाता है। मोहतरम अजीज़ों का जिक्र करने से अल्लाह ताला इंसान की ज़िंदगी में एक ख़ास सुकून पैदा करता है। बाज़ बुजुर्गों ने कहा है कि जो बंदा अल्लाह को याद करता है, अल्लाह इसके बुढ़ापे को आसान कर देता है, इसकी ज़िंदगी को नूर से भर देता है। इसलिए अगर कोई बंदा जिक्र के लम्हों में जिक्र करता है, दुआ मांगता है, अपने रब के हुजूर आजिज़ी करता है, तो अल्लाह ताला इसकी दुआ को रद्द नहीं करते और इसकी ज़ुबान पर ऐसी बरकत अता करते हैं जो वो मांगता है, अल्लाह इसको अता फरमा देते हैं। यही वजह है कि जब इंसान बुढ़ापे में ये कलमा पढ़ता है तो सिर्फ जिस्मानी ताकत नहीं बल्कि रूहानी ताकत भी हासिल होती है। इसका दिल मुतमिन होता है और परेशानियाँ जो बुढ़ापे में घेर लेती हैं वो सब आसान हो जाती हैं। जिक्र की ये बरकत है कि इंसान को न सिर्फ दुनिया में सुकून मिलता है बल्कि आखिरत के लिए भी इसके दर्जात बुलंद होते हैं। वो अल्लाह की रहमत में लिपट जाता है। इसलिए चाहिए कि बुढ़ापे में भी इंसान जिक्र को ना छोड़े बल्कि अपनी ज़ुबान को हमेशा मसरूफ़ रखे ताकि जवानी जैसी ताकत और ताजगी बुढ़ापे में भी नसीब हो सके। इस्लाम ने बुढ़ापे को एक इज़्ज़त व वक़ार का दर्जा दिया है क्योंकि ये ज़िंदगी का वो मरहला है जहाँ इंसान के अमाल का फल सामने आता है। अगर इसने अपनी जवानी नेकी में गुजारी हो तो बुढ़ापे में अल्लाह ताला इस पर अपनी रहमतें नाज़िल करता है। अगर इसने गफलत में गुजारी दी हो तो बुढ़ापा इसके लिए इबरत का वक़्त बन जाता है। कुरान पाक में फरमाया गया है कि हमने इंसान को अपने वालिदैन के साथ नेकी करने का हुक्म दिया है। इसकी माँ ने इसे तकलीफ पर तकलीफ सहते हुए जना, उसका दूध छुड़ाया 2 साल में और मेरा अपने वालिदैन का शुक्र अदा करो, मेरी ही तरफ पलट कर आना है। ये आयत हमें ये सबक देती है कि बुढ़ापे में वालिदैन की खिदमत और इनका एहतराम करना ईमान का तकाजा है और जो लोग अपने बड़े वालिदैन की खिदमत नहीं करते वो अल्लाह के नज़दीक सख्त गुनाहगार हैं। मोहतरम अजीज़ों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो शख्स हमारी उम्मत में से नहीं जो अपने बड़ों पर रहम नहीं करे और हमारे छोटों पर शफकत ना करे। इस फरमान में बुढ़ापे को इज़्ज़त को उम्मत के हर फर्द के लिए लाजम करार दिया गया है। अगर कोई बूढ़ों की इज़्ज़त नहीं करता तो इनके साथ सख्ती और बदसलूकी करता है तो दरअसल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के खिलाफ जाता है और ऐसा शख्स आखिरत में सख्त पकड़ में आ सकता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने किसी सफ़ेद बाल वाले मुसलमान की इज़्ज़त की जो बुढ़ापे की वजह से ज़ईफ़ हो गया तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन इसे अपनी पनाह में ले लेंगे। ये रहमत की बिशारत है कि बुढ़ापा सिर्फ कमज़ोरी का नाम नहीं बल्कि अल्लाह के नज़दीक बुढ़ापे में इज़्ज़त करने वाले के लिए भी बहुत बड़ा अजर है। मोहतरम नाज़रीन, अगर कोई बुढ़ापे में गुनाहों में लग जाता है तो इसके ये गुनाह और बड़ा जुर्म बन जाते हैं क्योंकि बुढ़ापा वो वक़्त है जब इंसान को तौबा और नेकी की तरफ आना चाहिए, लेकिन अगर वो इसके बावजूद अल्लाह की नाफरमानी करे गोया इसने अपने रब के साथ जुल्म किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला 3 किस्म के लोगों से क़यामत के दिन बात नहीं करेंगे, न इनकी तरफ देखेंगे और ना ही इन्हें पाक करेंगे। इनमें से एक वो बूढ़ा जानी और अपनी उम्र ढलने के बावजूद गुनाह करता रहा। यह हदीस हमें वाज़ह करती है कि बुढ़ापे में गुनाह का बोझ और भी संगीन हो जाता है, इसकी सज़ा भी सख्त है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने अपनी रहमत का भी जिक्र किया है कि बेशक जिन लोगों ने कहा हमारा रब अल्लाह है और फिर इस पर डटेगे, इन पर फरिश्ते उतरे और खौफ ना करो और गम ना करो, खुश हो जाओ इस जन्नत पर जिसका हमने तुमसे वादा किया था। इस आयत से हमें यह सबक हासिल होता है कि अगर बुढ़ापे में भी इंसान ईमान पर साबित कदम रहता है तो अल्लाह ताला के फरिश्ते इस पर उतरते हैं और इसको सुकून और खुशखबरियाँ देते हैं। मोहतरम नाज़रीन कराम, बुढ़ापा वो वक़्त है जब इंसान को अपनी औलाद से मोहब्बत और खिदमत की ज़रूरत होती है, लेकिन इससे बढ़कर इसे अल्लाह की रहमत की ज़रूरत होती है। अगर बुढ़ापे में इंसान अपनी ज़ुबान का जिक्र में मसरूफ़ रखे और गुनाहों से बचने की कोशिश करे तो अल्लाह ताला इसकी कमज़ोरियों पर
اپنی رحمت کا سایہ کر دیتا ہے اور بڑھاپا بھی اس کے لیے سکون اور برکت کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ محترم ناظرین، بڑھاپا وہ وقت ہے جب انسان کے سامنے دنیا کا اصل چہرہ آ جاتا ہے۔ جوانی کی رنگینیاں ختم ہو جاتی ہیں، جسم کی طاقت ساتھ چھوڑ جاتی ہے اور دل میں ایک خوف بھی پیدا ہونے لگتا ہے کہ زندگی کا سفر اب اپنے اختتام کی طرف ہے۔ ایسے وقت میں سب سے بڑی دولت اللہ کی رحمت ہے، کیونکہ اللہ کی رحمت کے بغیر کوئی انسان نجات نہیں پا سکتا۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میری رحمت پر ہر چیز پر وسیع ہے۔ یہ اعلان ہمیں امید دلاتا ہے کہ اگر بڑھاپے میں بھی انسان اللہ کی طرف رجوع کر لے تو اللہ کی رحمت اس کے گناہوں کو معاف کر دیتی ہے اور اس کی زندگی کو سکون سے بھر دیتی ہے۔ لیکن محترم ناظرین، ہمیں یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ کا غضب بھی بہت سخت ہے۔ اگر کوئی بڑھاپے میں آ کر بھی گناہوں سے باز نہ آئے تو، اگر نماز کو چھوڑ دے، اگر ذکر الہی سے غافل ہو جائے تو، یا والدین یا بچوں یا بوڑھوں کی عزت نہ کرے، تو اس کے بارے میں قرآن مجید میں آیا ہے کہ کیا تم نے اس کو دیکھا جس نے اپنے نفس کو اپنا خدا بنا لیا اور اللہ نے اسے علم کے باوجود گمراہ کر دیا اور اس کے کانوں اور دل پر مہر لگا دی اور اس کی آنکھوں پر پردہ ڈال دیا۔ یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ جو لوگ ہدایت کے باوجود گناہ کرتے رہتے ہیں، ان کے دل اور آنکھیں بند ہو جاتی ہیں اور اللہ کی رحمت سے محروم ہو جاتے ہیں۔ محترم ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی توبہ کو اس وقت تک قبول فرماتا رہتا ہے جب تک روح گلے تک نہ پہنچے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بڑھاپے میں بھی اگر انسان سچے دل سے توبہ کرے تو اللہ کی رحمت اسے ڈھانپ لیتی ہے، لیکن اگر وہ آخری وقت تک غفلت میں رہے تو اس کے لیے پچھتاوے کے سوا باقی کچھ نہیں رہتا۔ اسی طرح اللہ کی رحمت کا پہلو یہ بھی ہے کہ وہ بڑھاپے میں اپنے بندوں کی عبادت کو توفیق دیتا ہے۔ حالانکہ جسم کمزور ہوتا ہے، لیکن ذکر اور دعا کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی نیک اور خلوص کو دیکھ کر انہیں بڑے بڑے درجات عطا کرتا ہے۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بندے سے راضی ہو جاتا ہے جو بوڑھا ہو کر بھی نماز کی پابندی کرتا ہے۔ یہ حدیث بتاتی ہے کہ اللہ کی خوشنودی اور رحمت کتنی قریب ہے ان لوگوں کے جو بڑھاپے کی کمزوریوں کے باوجود نیکی کا دامن نہیں چھوڑتے۔ محترم ناظرین، ہمیں چاہیے کہ ہم بڑھاپے کو غفلت کا وقت نہ سمجھیں، بلکہ اسے اللہ کے قربت کا وقت سمجھیں، کیونکہ اگر انسان اس مرحلے پر اچھے اعمال کرے تو دنیا اور آخرت دونوں میں کامیاب ہو جاتا ہے، لیکن اگر برائی پر ڈٹا رہے تو پھر اللہ کا غضب اس پر آ سکتا ہے اور ندامت کے سوا کچھ نہیں حاصل۔ اس لیے لازم چاہیے کہ بڑھاپے میں بھی ذکر الہی کو اپنا سہارا بنایا جائے تاکہ اللہ کی رحمت سے بہرہ مند ہو سکے، اس کے غضب سے محفوظ رہ سکیں۔ محترم ناظرین، آپ جب جانیں گے کہ اس کلمے کے بارے میں جس کو آپ نے کسی بھی وقت صرف 3 دن کرنا ہے۔ اگر آپ بڑھاپے میں جوانی جیسی طاقت چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں۔ سب سے پہلے آپ نے پورے دھیان اور توجہ کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنا ہے 7 مرتبہ۔ آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر درود ابراہیم پڑھ لیں تو یہ زیادہ افضل ہے، کیونکہ یہ درود ابراہیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پسندیدہ درود ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ محترم ناظرین، درود پاک کی دنیاوی فضیلت یہ ہے کہ دل کی پریشانیوں کو دور کرتا ہے، رزق میں برکت عطا کرتا ہے، انسان کو دشمنوں سے محفوظ رکھتا ہے، اس کی دعاؤں کو قبولیت کی قرب حاصل ہوتا ہے۔ درود کی آخری فضیلت یہ ہے کہ قیامت کے دن پڑھنے والے کو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی، اس کے درجات بلند ہوں گے۔ درود کی روحانی فضیلت یہ ہے کہ اس کے دل کو سکون ملتا ہے، روح کو تازگی حاصل ہوتی ہے اور زبان الہی ذکر الہی کے عادی بن جاتی ہے۔ اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کے ایک نام کو پڑھنا ہے، وہ یہ ہے کہ یا قوی، جس کا مطلب ہے اے سب سے بڑی طاقت رکھنے والے اللہ۔ یہ نام خاص طور پر اس شخص کے لیے ہے جو بڑھاپے میں بھی کمزور ہو چکا ہو، جس کو جوانی جیسی ہمت عطا کرنے والا صرف اللہ ہی ہے۔ اللہ قوی ہے، اس کا نام کو آپ نے ایک تسبیح مکمل یعنی 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کو دنیاوی فضیلت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان کے دل کو طاقت عطا فرماتا ہے، اس کے جسم کو کمزوری سے نکال کر تازگی عطا کرتا ہے۔ آخروی فضیلت یہ ہے کہ یہ نام پڑھنے والا قیامت کے دن اللہ کی پناہ میں ہوگا، اور روحانی فضیلت یہ ہے کہ انسان کے دل کو یقین اور توکل کی دولت ملتی ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ کلمہ پڑھنا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس کو بھی ایک تسبیح پڑھنی ہے یعنی 100 مرتبہ۔ اس کا مطلب طاقت اور ہمت صرف اللہ ہی کے اختیار میں ہے۔
اس کلمے کی دنیاوی فضیلت یہ ہے کہ یہ کمزور کو طاقت کر دیتا ہے، یہ پریشان حال کو سکون عطا کرتا ہے اور بڑھاپے میں انسان کو جوانی جیسی تازگی دیتا ہے۔ اس کی آخری فضیلت یہ ہے کہ یہ کلمہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے اور قیامت کے دن یہ کلمہ پڑھنے والے کے لیے نجات کا ذریعہ ہوگا۔ اس کی روحانی فضیلت یہ ہے کہ دل کو اللہ پر توکل، مکمل بھروسہ عطا کرتا ہے، غم اور فکر کے بوجھ کو ہلکا کر دیتا ہے۔ اس کے فوراً بعد آپ نے ایک تسبیح استغفار پڑھنی ہے، یعنی 100 مرتبہ استغفر اللہ، اور یہ سچے دل سے پڑھنی ہے، محض زبان سے نہیں بلکہ دل سے، نیت کے ساتھ، اپنے گناہوں پر شرمندگی کے ساتھ، کیونکہ بڑھاپا وہ وقت ہے جب انسان کی ٹانگیں قبر کے قریب ہوتی ہیں، اس لیے یہ نہایت ہی ضروری ہے۔ استغفار کی دنیاوی فضیلت یہ ہے کہ یہ مصیبتوں کو دور کرتا ہے اور رزق میں کشادگی پیدا کرتا ہے، اور اس کی آخری فضیلت یہ ہے کہ بندے کو اللہ کے غضب سے بچاتا ہے اور آخرت میں جنت کا حقدار بناتا ہے۔ اس کی روحانی فضیلت یہ ہے کہ اللہ اس کے دل کا بوجھ ہلکا کر دیتا ہے، روح کو پاکیزگی عطا کرتا ہے اور انسان کو سکون بخشتا ہے۔ محترم ناظرین، اس کے بعد آپ نے دوبارہ 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ اس کے بعد یہ عمل مکمل ہو جائے گا۔ یہ عمل بہت ہی مختصر ہے لیکن اس کی برکت اور فضیلت بہت ہی زیادہ ہے، جو یہ ہر شخص کر سکتا ہے، اور خاص طور پر بڑھاپے میں یہ عمل سکون، طاقت اور رحمت کا خزانہ ہے۔ آخر میں یاد رکھیں کہ لا حول ولا قوت الا باللہ اللہ کی طاقت اور قدرت کا ظاہر کرتا ہے۔ بندہ کمزور ہوتا ہے لیکن یہ وہ کلمہ پڑھتا ہے تو گویا وہ اپنے آپ کو اللہ کی طاقت کے سپرد کر دیتا ہے، اور یہی وہ راز ہے جس نے بڑھاپے میں بھی جوانی جیسی طاقت نصیب ہوتی ہے۔ محترم ناظرین، یہ عمل وہ عمل ہے جس کی تلقین ہم نے آپ کو سامنے رکھی ہے۔ درود شریف یا کبھی لا حول ولا قوت الا باللہ اور استغفار کا مسلسل یہ ورد صرف الفاظ نہیں بلکہ اللہ رب العزت کی وہ خاص یاد ہے جو انسان کے دل کو سکون دیتی ہے اور زندگی کے ہر دکھ کو راحت میں بدل دیتی ہے۔ جس نے اس عمل کو اپنی عادت بنایا ہے، اس کے دل کو بے قراری ختم ہو گئی، اس کے گھر میں خوشحالی اتر آئی، اور بڑھاپے کی کمزوری کے باوجود جوانی جیسی طاقت اس کے جسم کو نصیب ہوئی۔ محترم ناظرین، اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ بڑھاپے میں بھی آپ کی روح اور جسم پر اللہ کی طاقت قائم رہے تو اس عمل کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، کیونکہ یہ عمل کی برکت یہ ہے کہ جو بندہ 3 دن لگاتار دل سے اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے اس کو پڑھے تو پہلے دن ہی اس کو سکون اور برکت کے اثرات نظر آنے لگتے ہیں، مشکلات آسان ہو جاتی ہیں اور دل پر بوجھ اترنے لگتا ہے۔ محترم ناظرین، اس عمل کے دنیاوی فوائد یہ ہیں کہ انسان کی روزگی کشادگی ہوتی ہے اور اس کے رشتے ناطے سنورتے، قرض اور تندرستی کے دروازے بند ہو جاتے ہیں، بیماریوں سے حفاظت نصیب ہوتی ہے اور دل کو غم و فکر سے نجات ملتی ہے۔ اور آخر کے فوائد یہ ہیں کہ اللہ رب العزت اس کو قبر میں سکون عطا کرے گا، حساب کے دن اس کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا اور اس کے بغیر حساب کے جنت میں داخل فرمائے گا۔ آئیے سب مل کر اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں، اے اللہ ہمیں اپنی یاد کا شوق عطا فرما، اے اللہ ہماری زبانوں کو اپنے ذکر سے آباد رکھ، اے اللہ ہمارے والدین، بزرگوں اور تمام امت مسلمہ پر اپنی خاص رحمت فرما، اے اللہ ہمیں دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابیاں فرما، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اگر یہ پیغام آپ کو پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ یہ پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے اور صدقہ جاریہ بن جائے۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں اللہ کے 99 ناموں میں سے یا رحیم لکھ دیں تاکہ یہ بھی آپ کے لیے باعث خیر بنے۔ یہ سب ہم سب کے لیے نیکی ہے، ہم چاہتے ہیں کہ یہ نیکی سب تک پہنچے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں خیر و برکت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔